अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साइट में भलीकार आऊँ सागर नाशी अमीर। नाज़रीन, मुल्क अंदर जेके मुख्तलिफ मामला हलंदा, ख़ास करे आज़ाद कश्मीर में जेका इलेक्शन थी उन खां पोइ जेका सूरत हाल असां ॾिठी से मुस्लिम लीग नून ऐं पीपल्स पार्टी विच में हलंदड़ झेड़े में हाणे कुझु ब्रेक नज़र अचे पई ऐं हीअ ब्रेक ॼाणायो पियो वञे त गुज़िरियल कुझु डेवलपमेंट्स थियूं जंहिंखां पोइ हीअ ब्रेक नज़र अचे पई, जंहिंमें घरू वज़ीर जी सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब सां मुलाक़ात आहे ऐं उन सां गॾोगॾु पीपल्स पार्टी ऐं मुस्लिम लीग नून विच में हिकु मफ़ाहमती इजलास जो ख़बरूं बि साम्हूं अचनि पियूं ऐं उन इजलास में इहो तय कयो वियो आहे त जेका सियासी छिकताण आहे उनखे घटायो वेंदो, हिक ॿिए ख़िलाफ़ बयान न ॾिना वेंदा। गुज़िरियल ॾींहुं ही नाज़रीन आज़ाद कश्मीर जी जेका कानून साज़ असेंबली आहे उन ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन जे हवाले सां हिकु रिथ बि मंज़ूर कई आहे। छा ही कमीशन जंहिंजो मुतालबो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कयो हो ऐं हाणे उनजी मंज़ूरी रिथ तौर बि ॾिनी वई आहे। छा इहा आज़ाद कश्मीर जे मसइलनि जो हल साबित थींदी इहा कमीशन? इन ते प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासीं। जेका आर्ज़ी ब्रेक आहे उन हवाले सां नाज़रीन मुखालिफ़नि जो इहो चवणो त सभु कुझु प्लान मुताबिक़ थिए पियो। GB में बि असां अहिड़ा मंज़र ॾिठासीं, हाणे आज़ाद कश्मीर में बि इलेक्शन जे वक़्त ते अहिड़ा मंज़र नज़र आया ऐं ईअं ई थियणो हो। छा ही सभु कुझु ईअं ई थियणो हो, सभु कुझु प्री प्लान आहे या जेके इख़्तिलाफ़ जेके असांखे नज़र आया उहे हक़ीक़ी मायननि में उहे इख़्तिलाफ़ तमामु घणा शदीद थी चुका आहिनि ॿिन्ही पार्टियुनि विच में। हिकिड़ी ॿी बि डेवलपमेंट नज़र अचे पई नाज़रीन, हिकु पासे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जेको मफ़ाहमती इजलास में बि मौजूदु आहे, हिकु पासे मफ़ाहमती इजलास थियनि पिया त ॿिए पासे वफ़ाक़ सां जेको इतिहाद आहे उहो ख़तमु करण जी धमकियूं बि साम्हूं अचनि पियूं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब न रुगो वफ़ाक़ खे साथ छॾण जी चितार ॾिनो आहे, पर हुन सां गॾोगॾु पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ खे इन्हनि इख़्तिलाफ़नि जे हलंदे इतिहाद जी आछ बि करे छॾी आहे। उन इतिहाद जी आछ जो बाइकॉट जी अपील जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ छा जवाबु ॾींदी उन ते बि प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासीं। फर्दर ही मामिलो किथे वञी दंग कंदो, किथे पहुचंदो, छाकाणि त अञा 2 मरला आज़ाद कश्मीर जे इलेक्शन जा थियणा आहिनि। उनखां सवाइ घरू वज़ीर मोहसिन नक़वी एतराफ़ कयो आहे त जेको मौजूदा सिस्टम आहे जंहिंजो हिसो मुस्लिम लीग नून बि आहे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बि आहे, ॿियूं पार्टियूं बि आहिनि, उहो सिस्टम वेही रहियो आहे, ख़तमु थी चुको आहे ऐं इन सिस्टम जे नाकामीअ जे हवाले सां जो चवणु आहे त हुनजो हल इहो आहे त सभु गॾिजी करे वेही करे जो हल कढनि, न त भले वज़ीर आज़म साहब 18 खां 20 कलाक कमु करे, भले फील्ड मार्शल साहब जी महिनतूं हुजनि, पर हुनजो कुझु वर न निकिरंदो, को खड़तेल न निकिरंदो जेसि ताईं असीं गॾिजी करे हिन सिस्टम खे चेंज न कयोसीं। मौजूदा सिस्टम जी नाकामी छा हुकूमत जी नाकामी जो एतराफ़ आहे? घरू वज़ीर पारां उन्हनि इहो हल बि ॾिनो आहे त नवां सूबा ऐं इंतिज़ामी यूनिट्स ठहणु घुरिजनि, हाणे उहे अंटर बणिजी विया आहिनि। छा हिकु भेरो ॿीहर 28वीं तरमीम जे हवाले सां माहौल खे साज़गार बणाइण जी कोशिशि कई पई वञे? उन ते बि प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासीं ऐं आख़िर में नाज़रीन अवामी तकलीफ़ुनि जो जेको मामिलो आहे उनखे बि प्रोग्राम में फोकस कंदासीं। गुज़िरियल ॾींहुं हुकूमत नाज़रीन 75 पैसा पेट्रोल जी क़ीमतुनि में जेका लाथ कई आहे, पर हीउ जेको सिलसिलो आहे असीं ॾिसूं था त आलमी मंडीअ में जॾहिं बि क़ीमतुनि में लाथ अचे थी, मुल्क अंदरि बदस्तूर अवाम कंहिं रिलीफ खां, कंहिं वॾे रिलीफ खां महरूम नज़र अचे थो। उनजो जवाबु केरु ॾींदो आहे? उन ते ॻाल्हि छो न पई थिए? गुज़िरियल ॾींहुं कुझु ॿियूं बि शयूं साम्हूं आयूं अवाम जे हवाले सां त अवाम खां गुज़िरियल 4 सालनि दौरान बिजलीअ जे बिलनि जे मथां टैक्सिस जे मद में केतिरा अरब वरिता विया आहिनि, उहे बि मामला नाज़रीन साम्हूं अचनि पिया। उन सभिनी मामलनि ते अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासीं। अॼोके ॾींहं ते DG ISPR हिकिड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस बि कई आहे, जो चवणु आहे त ॼाणे वाणे बलूचिस्तान जा हालत ख़राबु आहिनि, अहिड़ो तासुर ॾिनो पियो वञे, इहा मनफ़ी प्रोपेगेंडा कई पई वञे, जॾहिं त असीं इन ॻाल्हि में बिल्कुलु वाज़े आहियूं त रियासत आहे त सियासत आहे, रियासत आहे त असीं आहियूं, रियासत आहे त सभिनी जो नालो आहे। जो चवणु आहे त दहशतगर्दनि सां ॻाल्हाइण जी गुंजाइश मौजूदु कोन्हे, या त दहशतगर्दनि खे हथियार फिटा करणा पवंदा या वरी असां उन्हनि खे ख़तमु कंदासीं। नाज़रीन ही आहिनि अॼोके ॾींहं जूं टॉप स्टोरीज़, उन ते वधीक गुफ़्तगू कंदासीं। जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे उनजो तारुफ़ असां कराईंदसि। अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू जे लाइ मूंखे जॉइन कयो आहे नाज़रीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा अॻूणा सेनेटर आहिनि ज्ञानचंद साहब, सीनियर अॻवान आहिनि, वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो अॻूणो MPA सीनियर अॻवान सर बुलंद ख़ान साहब मूंसां गॾु मौजूदु आहे, वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम जो हिसो आहे। ऐं अरबाब ख़िज़र हयात साहब मुस्लिम लीग नून जा सीनियर अॻवान आहिनि, उहे पिणु मूंसां गॾु अॼोके प्रोग्राम में वीडियो लिंक ज़रिए शरीक आहिनि। अवां सभिनी खे भलीकार, अवां सभिनी जी महिरबानी, अवां प्रोग्राम जे लाइ वक़्तु ॾिनो। ऐं नाज़रीन सर बुलंद ख़ान साहब का प्रोग्राम जो आगाज़ कयूं था। सर बुलंद साहब क्या कहेंगे आप? कल हमने देखा इस वक्त तक जो सियासी लड़ाई नज़र आई
پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان آزاد کشمیر الیکشن اور نتائج کے بعد اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کچھ عارضی ایک وقفہ نظر آ رہا ہے. وہ وقفہ نظر آ رہا ہے, وہ عارضی ہے, مستقل ہے, وہ بتا گا. لیکن اس سے پہلے وہ پاکستان تحریک انصاف سمیت اپوزیشن کی پارٹیوں کو یہ کہنا تھا کہ یہ سب کچھ پری پلانڈ ہے. اس سے پہلے ہم نے جی بی میں بھی کچھ ایسا ہی دیکھا, اور اب آزاد کشمیر میں بھی جو کچھ ہو رہا ہے پری پلان ہے. اب یہ جو وقفہ آیا ہے, ایک مفاہمتی اجلاس ہوا ہے, کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ دونوں پارٹیوں نے یہ کشیدگی کم کرنے کا فیصلہ لیا ہے. اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ, اور ساتھ ساتھ اس پر بھی ضرور کامنٹ کر دیجئے گا کہ بلاول بھٹو صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کو تعاون کی, ساتھ چلنے کی ایک پیشکش کی ہے. کیسے دیکھتی ہے اس پیشکش کو پاکستان تحریک انصاف؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ آپ کا. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے. دیکھیں, سب سے پہلے تو بہت افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کا جو ہمارا ہرا پاسپورٹ ہے, اس کی رینکنگ میں دنیا کے سب سے بدترین, سب سے کم ترین اور سب سے کمزور پاسپورٹوں میں چوتھے نمبر پہ آ گیا ہے. اور ہم سے جو نیچے درجے کے ہیں وہ افغانستان ہے, صومالیہ ہے اور شام ہے. تو اب ہمارے پاس کوئی اور رہا نہیں چوائس کہ اس کے بھی نیچے ہم جا سکتے ہیں, کیونکہ وہاں آپ کو پتہ ہے جنگ ہے. اچھا, دوسری صورتحال اگر ہم دیکھتے ہیں کہ باوجود اس کے کہ انٹرنیشنلی پاکستان کو کافی ریکگنائز کیا گیا, اور ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے کہ جو بھی عزت ملے پاکستان کو اس پہ ہم فخر کرتے ہیں, لیکن ہماری انٹرنل پوزیشن اتنی خراب ہو گئی ہے کہ جس کا ہم ذکر ہی نہیں کر سکتے. ہماری معیشت بالکل بیٹھ گئی ہے, ہماری سیاست بالکل بیٹھ گئی ہے, ہماری معاشرہ بالکل بیٹھ گیا ہے. چاروں صوبوں میں اس وقت جو ہے سوزش ہے. سب سے زیادہ جو ہمارا صوبہ جو علاقہ متاثر ہے وہ کشمیر ہے, بلوچستان ہے, خیبر پختونخوا ہے, کچے کے علاقے ہیں سندھ میں, پنجاب میں کچھ اضلاع ہے. سربراہ صاحب, اس کا اعتراف تو وزیر داخلہ بھی کر رہے ہیں کہ موجودہ سسٹم کولیپس ہو چکا ہے. بالکل, میں اسی طرف آ رہا تھا. ان سارے صورتحال کے اندر ہمارے وزیر داخلہ جو اس وقت اس سسٹم کے فوکل پرسن بھی ہیں, اور ایک ان اناؤنس وزیر اعظم بھی ہیں. جو وزیر اعظم سے زیادہ طاقت رکھتے ہیں وہ وزیر اعظم کو جواب دے نہیں, وزیر اعظم ان کو جواب دے. ہم سب کو پتا ہے کہ وہ سسٹم کے بندے ہیں. تو وہ جو سسٹم کے بندے ہیں, اس نے آج برملا اس بات کا اظہار کیا جس کا اظہار ہم پچھلے کئی سالوں سے کر رہے ہیں, کہ جو سیاسی ایک خلا ہے اس کو پر کرنے کے لیے پھر ایسی قوتیں سامنے آتی ہیں جو پھر کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوتا. جیسے کہ کشمیر میں آپ دیکھ لیں ایک جوائنٹ ایکشن کمیٹی بنی, جیسے بلوچستان میں آپ دیکھ لیں BYC بنی, جیسے آپ خیبر پختونخوا میں دیکھ لیں وہ قوتیں ہم پہ حاوی ہو رہی ہیں جن کا کوئی سٹیک ہی نہیں ہے پاکستان میں. لیکن وزیر داخلہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کا حل بھی موجود ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ساری سیاسی جماعتوں کو سارے اختلافات دور رکھ کر اکٹھے بیٹھنا ہوگا. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے ملک کے اندر, جس کا ذکر آپ بھی کر رہے ہیں, اس میں ساری سیاسی جماعتوں کا ایک جگہ پر بیٹھنا ممکن ہے؟ کوئی ایسی صورت, کوئی گنجائش نظر آ رہی ہے آپ کو؟ ساری سیاسی جماعتیں اس وقت اس سسٹم کے بینیفیشر ہیں. جو بینیفیشر نہیں ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے اور اس کے اتحادی ہیں. اس کے علاوہ جو لوگ اس وقت اسمبلیوں میں ہیں جعلی فارم 47 لے کر, وہ سارے بینیفیشری ہیں. پی ٹی آئی بھی حکومت میں اس وقت سربلند خان صاحب KP کے اندر. KP میں ہمارا مینڈیٹ تو پورے پاکستان سے چور کیا گیا نا. پرائم منسٹر ہمارا بن رہا تھا. اگر ہم حکومت میں ہوتے تو ہم جیلوں میں نہ ہوتے. ہم حکومت میں ہوتے تو آئے دن ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ نہیں ڈل رہا ہوتا. ہم حکومت میں ہوتے تو آج ہم رول کر رہے ہوتے, کیونکہ عوامی تو اب پیپلز پارٹی آپ کو پیشکش کر رہی ہے. پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ ماضی میں PTI نے ہماری پیشکش قبول نہیں کی تھی, جس کی وجہ سے ہمیں مجبوراً سہارا بننا پڑا اس وفاقی گورنمنٹ کا. اب وہ ایک بار پھر سے پیشکش دے رہے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے PTI کو. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ صرف آزاد کشمیر کے اندر بائیکاٹ کے فیصلے پر نظر ثانی کرے PTI, بلکہ وہ ہمارے ساتھ اگر کھڑی ہوتی ہے. اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو انسان کی انٹینشن کو دیکھا جاتا ہے. پیپلز پارٹی کی آیا کوئی اس طرح کی نیت ہے, سوچ ہے جو سچائی پر مبنی ہو, تو سب سے پہلے تو جو سسٹم کو انہوں نے کاندھا دیا ہے, یہ فارم 47 کا جو وزیر اعظم ہے
بقول ان کے کہ ان کو لیجیٹیمیٹ کس نے کیا ہے. صدر پاکستان کن کے ووٹوں سے بنا ہوا ہے؟ اسی پرائم منسٹر کی پارٹی کے ووٹ سے بنا ہوا ہے. اور وزیر اعظم کن کے ووٹوں سے بنا ہے؟ ان کے ہی ووٹوں سے بنا ہوا ہے. لیکن بائی دا وے میں آپ کو بتا دوں پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی آدھے سے زیادہ جو مینڈیٹ ہے وہ جعلی فارم 47 کا ہے، جس میں کراچی میں بھی الیکٹڈ ممبر رہا ہوں. 8 مہینے میں صوبائی اسمبلی کا ممبر رہا. میرے خلاف بھی فارم 47 کا جعلی ریکاؤنٹنگ کر کے میرے اوپر بھی بلاول زرداری نے اپنے جعلی نمائندے کے ذریعے میری سیٹ چھین لی ہے. میرے ساتھ شاہنواز جدون ہے بالکل ساتھ پی ایس 115 سے، اس کی بھی ریکاؤنٹنگ جعلی کر کے چھینی ہے. حکیم بلوچ ہے ایم این اے ہیں ملیر سے، انہوں نے ہمارے خالد محمود ایڈوکیٹ کی سیٹ چھینی ہے. اپنا ظہور محسود صاحب کی جو ہے اسد اللہ نیازی نے چھینی ہے. اس طریقے سے اور بھی ان کے نمائندے ہیں جو جعلی مینڈیٹ کے ذریعے کراچی اور سندھ کے مختلف جگہوں پر یہ مسلط کیے گئے ہیں. پاکستان بھر میں بہت ساری جگہوں پہ ان کے بھی فارم 47 کے لوگ ہیں. تو انہوں نے اگر کھولنا ہے کھاتا تو اپنے گھر سے کھولے، نیت کا مظاہرہ کریں. جس طریقے سے ہم حافظ نعیم الرحمان صاحب کو اس بات پہ اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ اس کا مینڈیٹ نہیں تھا، اس پی ٹی آئی کی سیٹ کو اس نے انکار کر دیا کہ یہ پی ٹی آئی جیتی ہے، اس نے آج تک حلف بھی نہیں لیا. اس جرأت کا اخلاقی ہمت کا مظاہرہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کرتی ہے اور نیک نیتی کے ساتھ ہاتھ بڑھاتی ہے تو ہم ضرور ان کے ساتھ ہاتھ بھی ملائیں گے. جمہوریت کو اور سسٹم کو، اس جمہوری سسٹم کو مضبوط کرنے کے لیے انشاءاللہ ہم پوری طریقے سے آگے بڑھتے ہیں. سربلند خان صاحب جواب لیتے ہیں. میرے ساتھ گیان چند صاحب بھی ہیں، ارباب خضر حیات صاحب بھی ہیں. گیان چند صاحب چھا چوندو وہاں جیکن اردو میں ہی ریسپونڈ کیو ارباب صاحب سربلند خان جی سمجھی سکن کہ چھا چوندو سربلند خان صاحب جو اخلاقی جرت جو جیکن پاکستان پیپلز پارٹی آج کرے ہی چھڈی آئے تو اخلاقی جرت بھی ॾेखारे پیریاں کچھ کرے ॾेखारे ان کھاں پوءِ اسی سوچے سگوں تھا ان آفر کے قبول کرنے کے حوالے سے. اس تو اخلاقی جرت جو تو مظاہرو بلاول صاحب سدائیں کیو ہے. اساں سدائیں جمہوریت جے لا قربانیوں ॾिनियूं आहिनि. हिननि खे त हुकूमत मिली उहा प्लेट में मिली. उन हुकूमत दौरान हिननि खे चयो वियो त तव्हां जमहूरी तरीक़े सां हलो, ही न मलिया. हिननि जो जेको चेयरमैन आहे उहो त इहो ई चवंदो त असीं हिकिड़े पेज ते आहियूं, असांखे को खुटको कोन्हे, ऐं पंहिंजे मुखालफ़नि सभिनी खे जेल में विझंदुसि. ऐं 2.5 सालनि में हू पंहिंजे ई वज़न में, जीअं आसिफ अली ज़रदारी चयो त हू पंहिंजे ई वज़न में पाणी किरी पिया. हिन में कंहिंजो ॾोह कोन्हे. हाणे बि जेकॾहिं जेलूं वेठा भोगीनि त इन जा कसूरवार पाण आहिनि. हुननि पाण शौक़ सां हिन खे खयो त असीं हिन मुल्क में हिकिड़ो खूनी इनकलाब आणींदासीं. हुननि आर्म फोर्सिस जे मेन प्लेसिस ते हमला कया, GHQ ताईं ई विया. सो असां वरी बि चऊं था त रिकन्सिलिएशन थियणु खपे. पॉलिटिकल पार्टीज़ खे गॾु वेहणु खपे, पर पॉलिटिकल पार्टीज़ खे गॾु त उहे वेंदा जेके ॻाल्हाइनि था उहे बाख़्तियार हुजनि न. PTI जो कहिड़ो माण्हू आहे जेको बाख़्तियार आहे? अदो हिते ॻाल्हियूं त करे थो. कराची में हकीम बलोच सूदो सभिनी जा नाला खणी वियो आहे. हकीम बलोच जे वटि पंहिंजी सीट इहा घणे वक़्त खां आहे, हू सदाईं खटंदो आयो आहे. हुन पीपल्स पार्टी जे प्लेटफॉर्म तां बि खटी आहे, नून लीग जे प्लेटफॉर्म तां बि खटी आहे. विच मां जॾहिं उहो RTS वेही वियो हो न, उन टाइम ते शायदि हकीम बलोच, बल्कि PTI सां गॾु बि हकीम बलोच रहियो आहे. सो आउं सम्झां थो त ही सभु शयूं असांजे मुल्क में मुमकिन आहिनि. हिते मैनेज इंजीनियर्ड इलेक्शन्स थियनि थियूं, हिन खां को इनकार कोन्हे. भाऊ चवे न चवे, पीपल्स पार्टी शुरू ॾींहं खां दाऊं करे थी, वॾे में वॾी विक्टिम आहे हिन इंजीनियर्ड इलेक्शन्स जी. पर बेनिफिशरी बि आहे सिस्टम जी. सरबलंद खान साहब जी ॻाल्हि कई त बेनिफिशरी बि आहे. सिस्टम जी पीपल्स पार्टी बेनिफिशरी कोन्हे, पर हिन मुल्क जे उन हालात खे ॾींदे पॉलिटिकल स्ट्रेटजी जी तौर ते भई अधी मंडी लूली लंगड़ी जेका बि जमहूरियत हले थी उन में तव्हां स्टेक होल्डर तो रहो. हिन वक़्त जी जेका हुकूमत आहे उनखे बिलावल साहब ऐलानिया चयो थो त फॉर्म 47 जी आहे. फॉर्म 47 जी जेकॾहिं नून लीग जी हुकूमत आहे, इमरान ख़ान जी हुकूमत वरी कहिड़ी इलेक्टेड हुकूमत हुई, उहा RTS जी हुकूमत हुई. सो असांजे मुल्क जो वॾे में वॾो अलमियो इहो आहे त असीं फेयर फ्री का बि शइ नथा कयूं. असांजा नौजवान जेके हैदराबाद में एहतजाज ते वेठा आहिनि त हुननि खे पब्लिक सर्विस कमीशन मां मार्कूं नथी ॾे. असांजा कायद अज़म यूनिवर्सिटी जा नौजवान जेके आहिनि उहे पंहिंजे मुख़्तलिफ़ इशूज़ ते एहतजाज वेठा कनि. ही ॻाल्हियूं सूबनि जूं थिए थो, सिस्टम वहिजी वियो आहे. असांजो होम मिनिस्टर साहब
बज़ा देखे तो होम मिनिस्टर ते क्वेश्चन आया था चाहू मेरिट जो माण्हू आहे चाहू पॉलिटिक्स जे ज़रिए मेरिट ते सेनेटर थियो आहे उनखे वज़ारत का मेरिट ते मिली आहे उनजो कहिड़ो रोल आहे मुल्क जे हालात में ऐं उन सिस्टम जो चेतो फेल थी वियो आहे जेको हिननि जो पंहिंजो ठहियल आहे ही को पॉलिटिकल माण्हुनि जो सिस्टम नाहे ठहियल पॉलिटिकल माण्हुनि जो पार्लियामेंट आहे पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन ठाहियो आहे ऐं कॉन्स्टिट्यूशन ते केरु हलण लाइ तयारु कोन्हे को कॉन्स्टिट्यूशन के मञण लाइ जिम्मेवार केर आहे ज्ञानचंद साहब ये सियासी पार्टियूं जेके जिन जो अभी सब जिक्र कयो पिया जंहिंमें पीपल्स पार्टी भी शामिल आहे ही जेका स्पेस श्रिंक थी आहे ऐं ही जिन जो अवां जिक्र पिया कयो त हाणे ॾींहों ॾींहुं वञे पई स्पेस घटिजंदी सियासी माण्हुनि जे लाइ त उन में सियासी माण्हुनि जो बि त हिसो रहियो आहे बिल्कुलु उनमें कोई शक कोन्हे पीपल्स पार्टी आसिफ अली ज़रदारी जो सदाई इहो मौक़िफ़ रहियो आहे त सदाई पीपल्स पार्टी मार खाधी आहे कुर्बानियूं पीपल्स पार्टी ॾियूं नौजवान असांजी पीपल्स पार्टी जा जेलनि में विया आहिनि कोड़ा खाधा आहिनि सज़ाऊं खाधियूं आहिनि ऐं जमहूरियत लाइ जदोजहद कई आहे ऐं ही जेके वेठा आहिनि उहे एस्टेब्लिशमेंट सां साज़बाज़ करे बाक़ी जेके पार्टीज़ आहिनि उहो पीटीआई हुजे नून लीग हुजे उन्हनि एस्टेब्लिशमेंट सां साज़बाज़ करे इलेक्शनूं चोराए ऐं हू इक़्तिदार जा मज़ा माणींदा रहिया आहिनि ऐं उन वक़्त में जेकॾहिं पीपल्स पार्टी उन्हनि ते को क्वेश्चन थी उथारे त तव्हां जमहूरियत दुश्मन था थियो ठीक जवाब वठंदासीं ज्ञानचंद साहब पर पीपल्स पार्टी जे मथां बि सवाल उथनि पिया त जेकॾहिं ही एस्टेब्लिशमेंट जी साज़बाज़ सां ही पार्टियूं हुकूमत में आयूं इक़्तिदार में आयूं त पीपल्स पार्टी इन्हनि खे पंहिंजो शोल्डर छो ॾींदी रही हर भेरे ऐं छो ईअं त पीपल्स पार्टी भी न डोह में भांगे भाईवार थी। अरबाब साहब आपकी तरफ आऊंगी अपने ज्ञानचंद साहब को सुना आपने सरबुलंद खान साहब को सुना ज्ञानचंद साहब कह रहे हैं कि ये जो मौजूदा सिस्टम जिसकी नाकामी का एतराफ़ खुद होम मिनिस्टर कर रहे हैं और बता रहे हैं हमें कि ये सिस्टम बिल्कुल कोलैप्स कर चुका है और जिसमें जो सिस्टम जिसमें आपकी हुकूमत मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उस अलायंस में शामिल है वो कह रहे हैं कि वो सिस्टम बैठ चुका है। ज्ञानचंद साहब को आपने सुना क्या कहेंगे आप? देखिए सबसे पहले तो मैं सर बुलंद खान ने एक बात कही है पाकिस्तान के पासपोर्ट के हवाले से तो मैं उनको बताता चलूं कि अगर पाकिस्तान के पासपोर्ट की रेटिंग वो गिर रही है तो ये इनके एमएनएस के बेटों की करतूतों की वजह से जो कि सरकारी पासपोर्ट पर बैरून मुल्क चले गए हैं और वहां पर उन्होंने वो सियासी पनाह ले लिए। इस तरह और भी बहुत से वाक़यात है जबकि खैबर पख्तूनख्वा में जो इनकी असम्बली है उन्होंने तो करारदाद भी पेश की है कि हमें ताहयात तो सरकारी पासपोर्ट दिए जाएं हमारे बच्चों को भी दिए जाए हमारे तो फैमिलीज को भी दिए जाए बाकी असेंबलियों को भी मिली हुई है ये मराद जी बाकी असेंबलियों को भी ये मराद मिली हुई है अरबाब साहब? नहीं ये किसी सबने अपना हिस्सा रखा है अवाम को छोड़ के सबने अपना हिस्सा रखा है मराद में। देखिए ताहयात किसी सूबी को नहीं मिली है। जब एक एमएलए होता है उसका टर्नओवर होता है 5 साल का तो बस उनके साथ होती है उसके बाद वो खत्म हो जाते हैं लेकिन ये लोग तो कह रहे कि हमें ताहयात दिया जाए और हमारी फैमिलीज को भी दिए जाए जो कि गलत है। इस तरह तो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने और भी बहुत सी करारदादें पेश की है लेकिन खैर वो जाने दे वो क्योंकि इनका अपना काम है कुछ कर ये नहीं सकते हैं बस सिर्फ अपने मुफादात को देखकर ये लोग अपने होम मिनिस्टर आज एतराफ कर रहे हैं कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है। देखिए जहां तक मोहसिन नकवी साहब के बयान की बात है तो देखिए उनको गलत रंग देकर पेश किया जा रहा है। उन्होंने ऐसी कोई सचेज बात नहीं की है जिस पर इतना बड़ा वो एक वावेला मचा हुआ है। उन्होंने तो कुछ अपने ये मेरे अपने ख्यालात होंगे आपके अपने होंगे ज्ञान सिंह साहब के अपने होंगे सर बुलंद खान के अपने होंगे हर किसी के अपने ख्यालात होते हैं जो कि वो पर मलाइज हार करते हैं किसी पर कोई पाबंदी नहीं है। तो उन्होंने अगर एक बात कही है तो उन्होंने कुछ सोच समझ कर कही होगी कुछ बेहतरी के लिए की होगी जिससे कि हमें कोई वो नहीं करना चाहिए इस पर। लेकिन देखिए ना इस वक्त अरबाब साहब मेरे पास कोई ओहदा इस वक्त मौजूद नहीं है आपने जिक्र किया बहैसियत होम मिनिस्टर की उन्होंने बात की है वो इकोनॉमिक समिट के दौरान उन्होंने बात की है और हुकूमत की इस सिस्टम की नाकामी का उन्होंने बरमला एतराफ़ करते हुए कहा है कि ये सिस्टम जिसमें वज़ीर आज़म साहब अगर 18 से 20 घंटे भी काम कर लें तो भी उसका कुछ नतीजा नहीं हासिल होगा। फील्ड मार्शल का भी उन्होंने जिक्र किया आप कह रहे हैं कि वो ये सारी बातें उन्होंने ज़ाती हैसियत में कही हैं और इसको ऐसे पॉलिसी स्टेटमेंट के तौर पर ना देखा जाए। नहीं बिल्कुल जी ये पॉलिसी स्टेटमेंट नहीं है इसको हम पॉलिसी स्टेटमेंट कह भी नहीं सकते हैं कि उन्होंने एक बात कह दी। इस तरह तो देखिए हमारे और वज़रा होते हैं वो बेटे होते हैं वो अपने ख्यालात के इज़हार करते हैं तो आप उनको पॉलिसी नहीं कह सकते हैं कि ये एक पार्टी की पॉलिसी है या ये गवर्नमेंट की पॉलिसी है। पॉलिसी जो स्टेटमेंट होगी वो प्राइम मिनिस्टर साहब खुद देंगे वो वज़रा तो नहीं दे सकते हैं।
تو دیکھیں نا باقی جو اس وقت ملک کے حالات ہیں نا تو ہمیں بالکل اس طرف سوچنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی طرف دیکھ لیں تو یہ دونوں صوبے تو ہمارے ہاتھ سے نکل چکے ہیں، یہاں پر تو حکومتوں کی رٹ ختم ہو چکی ہے۔ اگر میں خیبر پختونخوا کی بات کر لوں، چونکہ میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں پشاور میں اس وقت، تو دیکھیں پشاور سے 1 کلومیٹر دور ہم نہیں جا سکتے ہیں، اور ہم جو ہے نا تو شام کے بعد تو کوئی گھروں سے نکل ہی نہیں سکتا ہے۔ تو اور پھر جو پیچھے جو علاقے ہیں بنو ڈی خان، یہ وزیرستان، باجوڑ، تو ان علاقوں میں تو دیکھیں مکمل حکومت کی رٹ ختم ہو چکی ہے۔ ہم لاشیں اٹھا کر تھک گئے ہیں، آئے روز ہمارے سیکیورٹی اہلکار شہید ہو رہے، عام شہری شہید ہو رہے، اس جانب کوئی توجہ نہیں دے رہا ہے، اس جانب کوئی جو ہے نا وہ اس کو یہ جو ایک آل پارٹیز کانفرنس ہونی چاہیے خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں، جن میں تمام سیاسی جماعتوں کو، تمام سٹیک ہولڈرز کو اکٹھا بٹھانا چاہیے۔ صاحب یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ وفاق میں اس وقت آپ کی گورنمنٹ موجود ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جن سارے کرائسس کا آپ نے ذکر کیا، مسائل کا آپ نے نشاندہی کی، کس کی ذمہ داری ہے ان پر سب کو اکٹھے کرنا، سب کو بٹھانا، اور کیوں اس میں حکومت ہمیں ناکام نظر آئی ہے ابھی تک، جو یہ مسائل اس حد تک پہنچ چکے ہیں، اس نہج تک؟ دیکھیں 18 امینڈمنٹ کے بعد تو تمام اختیارات صوبوں کو مل چکے ہیں، تو صوبے کے جو چیف ایگزیکٹو ہے یہ ان کے کام ہے کہ اگر ان کو کوئی مشکلات ہے تو وہ وفاق سے مدد طلب کر سکتے ہیں۔ لیکن مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ چونکہ بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر اعلیٰ ہے اور خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ ہے، تو یہ ان کا کام ہے کہ اگر دیکھیں نا ان کو چاہیے کہ یہ تمام کام چھوڑ دے اور یہ صرف اور صرف دہشت گردی کے خاتمے پر فوکس کر لے۔ لیکن افسوس بلوچستان کا تو مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن یہاں پر تو آئے روز جلسے جلوس، اگر کیبنٹ کی میٹنگ ہوتی ہے تو اس میں کارکردگی بیان نہیں کی جاتی ہے، اس میں صرف یہی فیصلے ہوتے ہیں کہ ہم جلسہ کب کریں گے، ہم جلوس کب کریں گے، یہ ان کی کارکردگی ہے۔ جواب لیتے ہیں ارباب صاحب، لیکن یہ ضرور بتائیے گا کہ بحیثیت وفاقی گورنمنٹ کے آپ مطمئن ہیں کہ جو ان پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ ادا ہو رہی ہے؟ بالکل جی، آپ کی اس بات سے ذرا میں اتفاق کروں گا کہ جس طرح محسن نقوی صاحب نے کل ایک تقریب میں جو باتیں کی ہے، تو ان کو چاہیے کہ وہ خیبر پختونخوا میں آ جائے، وہ بلوچستان چلے جائے، وہ یہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اپنی کوششیں کرے۔ لیکن اس وقت دیکھیں ہماری، میں تو کھل کر باتیں کرتا ہوں کہ اس وقت وفاق میں ہمارے تین جو ہے نا وہ وزیر داخلہ ہے، ایک مشیر ہے، ایک وزیر مملکت ہے، ایک وفاقی وزیر ہے۔ تو اس میں بالکل ہم یہ ناکامی اپنی مانتے ہیں کہ یہ ہماری ناکامی ہے کہ ہم جو دہشت گردی ہے تو ہم اس پہ قابو نہیں پا سکے ہیں، کیونکہ دیکھیں اگر ایک ملک میں امن نہیں ہوگا، اگر وہاں پر دہشت گرد آئے روز ہمارے سیکیورٹی اہلکاروں کو شہید کریں گے، وہاں پر نہ کاروبار ہوگا، وہاں پر نہ روزگار ہوگا، وہاں پر نہ کوئی سکون کی نیند سو سکے گا۔ تو یہ ہماری غلطیاں ہیں، اس کو ہمیں درست کرنا چاہیے۔ اب یہ نہیں کہ ہم بیٹھ جائے کہ بس یہ حکومت کو لیب سے اور ہم بس ہتھیار ڈال دیں، ان باتوں سے تو مسائل حل نہیں ہوتے ہیں نا۔ ہمیں ان مسائل کی جانب توجہ دینی چاہیے کہ آپ کے پاس ایک عہدہ ہے، آپ کے پاس ایک اچھا موقع ہے کہ آپ اس ملک کو بہتر کر سکتے ہیں، دہشت گردی ختم کر سکتے ہیں، اور اگر آپ نہ کریں تو پھر آپ اپنی ناکامی تسلیم کر کے خود مستعفی ہو جائے، پھر اس طرح کر لے۔ تو یہ تو نہیں ہے نا کہ دوسروں پر جو ہے نا، دوسروں پر انگلی اٹھانا یا دوسروں کی اس پر جو ہے نا دوسرے کی وہ کسی کو الزام اور الزام ٹھہرانا، یہ غلط بات ہے۔ اس وقت آپ دیکھیں کہ پاکستان کی صورتحال کیا ہے، پوری دنیا میں اس وقت پاکستان چھایا ہوا ہے، بالخصوص ہم نے جو یہ امریکہ اور ایران کے مابین جو جنگ چھڑ گئی تھی، جو ابھی بھی ہے، لیکن پاکستان نے تو اس پہ اپنا کردار پر پورا ادا کیا ہے نا۔ لیکن ارباب صاحب، ملک کے اندر ملک اس وقت بحرانوں میں گھرا ہوا ہے، باہر کا آپ نے صورتحال بتائی کہ باہر ساکھ بہتر ہوئی ہے، لیکن ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ ناکامی کا اعتراف ظاہر ہے، یہ حکومتوں کا کام نہیں ہوتا، اس کو کیسے ٹھیک کرنا ہے یہ حکومتوں کا کام ہوتا ہے، اور آپ نے یہ بھی کہا کہ اگر یہ نہیں کر پا رہی حکومتیں تو پھر ان کو خود ہی مستعفی ہونا چاہیے۔ سربلند خان صاحب، کے پی کے اندر حکومت پی ٹی آئی کی موجود ہے، وہاں پر بھی حالات کے حوالے سے بڑی تشویش پائی جا رہی ہے، جو صورتحال وہاں پر ہے، اس کے علاوہ ملک کے دیگر حصوں کا بھی ذکر ہوا، کیا کہیں گے آپ؟ اس وقت جو بات ہو رہی ہے کہ صرف ناکامی کا اعتراف کر دینا، ہتھیار ڈال دینا اور اس کے بعد کا کوئی لاہ عمل نہ بتانا،
کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ اور ساتھ ساتھ اس سے پہلے ایک ذکر ہوا کہ محسن نقوی صاحب نے جب یہ باتیں کی تو ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ایک تو نئے انتظامی یونٹس کا انہوں نے ذکر کیا ہے یا صوبوں کا انہوں نے ذکر کیا، اور ساتھ ساتھ وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ سب کو ایک ساتھ بیٹھنا ہوگا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس حوالے سے حکومت کی جانب سے جو اقدامات کچھ لیے جائیں گے، لیے جا رہے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، آپ کے علم میں ہوگا کہ ہم نے اسمبلی ہال میں آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی، جس میں تمام پارٹی جو سابقہ وزیر رہ چکے ہیں، وزیر اعلیٰ اور جتنے بھی مشران ہیں، ان سب کو ہم نے بلا کے ایک آل پارٹی کانفرنس کر کے متفقہ طور پہ ہم نے قرارداد پاس کی تھی، اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہم قبائلی عمادین اور وہاں مقامی قیادت کو اعتماد میں لے کے وہاں پہ کارروائیاں کریں گے تاکہ وہاں لوکل سپورٹ ہمیں ہو۔ لیکن وفاق نے اکثر ہماری ان ساری چیزوں کو اور اس جرگے کی تمام تر نکات کو یکسر نظر انداز کر کے اپنی منمانی کی، اور آپ نے بالخصوص آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا کے کچھ اضلاع میں جہاں افریدی قبائل بڑی تعداد میں آباد تھے، ان کو وہاں سے مائیگریشن مجبوراً کروائی۔ اس کے بعد کے حالات کی ذمہ داری پھر وفاق کے اوپر اسی لیے آتی ہے، صوبہ بھی اس میں پوری طریقے سے اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ وفاق کی ذمہ داری اس لیے آتی ہے کہ اس نے صوبے کی تمام پارٹیوں کی صوبائی قیادت کی تمام تر اور چیزوں کو یکسر نظر انداز کر کے بائی پاس کرتے ہوئے انہوں نے خود ایکشن لیا، تو وہ ساری رسپانسبلٹی پھر اب وفاق کی بنتی ہے۔ دوسرا، پاکستان پیپلز پارٹی کے بلاول زرداری صاحب نے کل ایک جلسے میں یہ بات برملا کا ہی اظہار کرتے ہوئے کہ ہمارے مینڈیٹ کو چھینا جا رہا ہے، فارم 47 کی ہمیں منظور نہیں ہے اس وقت، جو فارم 47 کی جو اسمبلی کے ممبران ہیں، اور ہمارا مینڈیٹ چھیننے کی کوشش کی جا رہی۔ ایک تو بلاول زرداری صاحب وہاں ڈنڈورا پیٹ رہے ہیں، دوسری طرف جو ہے خود اپنے منجی کے نیچے ذرا ڈنڈا پھیرے تو ان کو پتہ لگے کہ ان کے بہت سارے ایم این اے ایم پی ایس جو ہیں وہ جعلی مینڈیٹ لے کر آئے ہیں۔ تو سب سے پہلے اپنا گھر سے شروع کریں۔ بلاول زرداری صاحب جا رہے ہیں گلگت بلتستان کے اندر، ان کو جعلی مینڈیٹ دیا گیا، 8 10 15 دنوں کے بعد ریکاؤنٹنگ کر کے ان کو سیٹیں دی گئی ہیں۔ وہ یہ والی بچے میں نہ مانوں ضد کر کے کشمیر میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ کراچی آئیں، کراچی کے لوگوں کی اور سندھ کے لوگوں کی تھوڑے زخموں پر مرہم رکھنے کی کوشش کرے، کوئی ایک ٹاؤن ہمیں بتائے کہ جس کو ہم بتا سکیں کہ اس ٹاؤن کے اندر یہ ہمارا ماڈل ٹاؤن ہے، یہاں پر سڑکیں بھی ٹھیک ہے، سیوریج بھی ٹھیک ہے، پانی بھی آ رہا ہے۔ ایک سیوسی نہیں دکھا سکتے پورے سندھ میں، پورے سندھ کے 32 اضلاع میں سے ایک ٹاؤن، ایک تحصیل نہیں دکھا سکتے۔ وہ وہاں جا کے کیا ہمیں دکھائیں گے؟ ایک یہ بڑی بات مشہور ہو گئی ہے کہ آپ اپنائے ہرمز جو ہے وہ تو کھل جائے گا، لیکن کراچی یونیورسٹی کا روڈ نہیں بن پائے گا جو پچھلے 5 7 8 سالوں سے زیر تعمیر ہے۔ K4 کا پروجیکٹ 18 سال سے زیر التوا ہے، اور اس طریقے سے کراچی میں کوئی بھی انفراسٹرکچر نہیں ہے، کچرے کے ڈھیر بنے ہوئے، پینے کا پانی نہیں ہے۔ اب کنال سے ابھی ایک انہوں نے کنال ڈالی تھی کہ پانی آئے گا، وہ سوکھا پڑا ہوا ہے۔ 20 ارب روپے سے زیادہ کی اس کے میں کرپشن ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو 7 ملکہ ٹاؤن لگتا ہے بلدیہ ٹاؤن، جو میرا حلقہ بھی ہے، اس بلدیہ ٹاؤن کے اندر نہ روڈ ہے، نہ کوئی اے سی، کوئی سیوریج کی لائن ہے، نہ پانی کی لائن ہے، کچرے کا ڈھیر بن گیا ہے، سڑکیں گڑھے بن گئے ہیں، ہاسپٹل نہیں ہے، ہاسپٹل ہے تو اس میں دوائیاں نہیں ہے۔ اچھا، ولیکا ہاسپٹل میں روزانہ کی بنیاد پہ سینکڑوں کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں HIV کے۔ تو یہ بتائیں مجھے کہ یہ جو ایڈز پھیل رہا ہے اس کی ذمہ داری کس کی ہے؟ یہ جو گھوست ملازمین انہوں نے بھرتی کیے ہوئے ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ انہوں نے جو ٹیچر گھوست بھرتی کیے ہیں، ہمارے اسکولوں کے اندر ہیروئنچیوں نے اپنا گڑھ بنا لیا ہے، یہ ساری ذمہ داری۔ تو سربراہ خان صاحب، 5 اگست کو جو پی ٹی آئی احتجاج کرنے والی ہے، خان صاحب کی رہائی کے علاوہ ان سارے معاملات جن کا آپ نے ذکر کیا، ان عوامی مسائل کا بھی اس میں ذکر ہوگا اس احتجاج میں؟ دیکھیں، آپ کس بات سے اندازہ لگا لیں کہ 15 لاکھ روپے ہر یونین کونسل کو ملتے ہیں، 15 کروڑ روپے سے زائد ہر ٹاؤن کو ملتے ہیں، لیکن یہ صورتحال ہے ہمارے سندھ کی مختلف یوسیز اور ٹاؤنوں کی۔ اب آ گئی
खान साहब की रिहाई खान की साहब बात ऑपोजिशन इंशाल्लाह- कहाँ है फिर? आपने जिक्र कर रहे हैं खान साहब के ना सिर्फ आपने वफाक का भी जिक्र किया, सिंध समेत आपने सिंध के दूसरे मुल्क के हिस्सों का भी जिक्र किया। एक सूबे में आपकी गवर्नमेंट मौजूद है, वहाँ पर भी मसाइल का अरबाब साहब ने जिक्र किया कि वहाँ पर भी रिट नज़र नहीं आ रही। तो फिर ये जो सारे मसाइल हैं, अपोजिशन कहाँ सोई हुई है? हम देख रहे हैं कि इन सारे मसाइल के होते हुए अपोजिशन कहीं हमें नज़र नहीं आ रही, उसकी कोई आवाज़, अपोजिशन हमें कहीं फाल नज़र नहीं आ रही। तो ये क्या सिर्फ लफाजी तक अपोजिशन का किरदार महदूद है? देखिए, एक तो अनअनाउंस मार्शल्ला लगा हुआ है, पीटीआई पे गैर एलानिया पाबंदी लगी हुई है। पिछले महीने से पिछले 3 महीने पहले हमने एक एहतजाज किया था कराची प्रेस क्लब पे, जब प्राइस पड़ी थी 500 रुपए के करीब हो गई थी पेट्रोल की। तो हमारे वर्करों को, हमारे 25-26 वर्करों को नाजायज तरीके से गिरफ्तार किया और 8-10 या उससे कम हो बेश उन पर एफआईआर दहशतगर्दी की पुरानी डाली गई, जो कि एक 144 की वायलेंस करते हुए गिरफ्तार हुए थे। तो आप वायलेशन करते हुए गिरफ्तार हुए थे। तो आप मुझे ये बताएं कि हम अगर महंगाई के खिलाफ एहतजाज करें तो हम दहशतगर्द हैं, अगर हम कोई अपनी राय का इजहार करें तो हम दहशतगर्द हैं। हमारी एक ट्वीट पे हमारे पर एफआईआर कट जाती है, हमारी एक वीडियो बयान पर हम पे एफआईआर कट जाती है, हमारे एनएससीज को ब्लॉक किया जा रहा है। 10,000 से ज्यादा हम पे मुकदमात दर्ज हो चुके हैं, 10,000 से ज्यादा हमारे कारकुनान इस वक्त जेल में हैं। इमरान खान जेल में है, शाह महमूद कुरैशी जेल में है, यास्मीन राजदा साहब कैंसर की पेशेंट है, 70 साल से ज्यादा उम्र है, वो जेल में है। एजाज चीमा जेल में है, एजाज चौधरी जेल में है। बहुत बड़ी तादाद इमरान खान की अहलिया बुशरा भी जेल में है, उसके साथ साथ इमरान खान के भांजा हसन नियाजी जेल में है। बहुत बड़ी एक तादाद है एक हमारी कैदियों की, वो सारे जेल में हैं। पिछले 1 फरवरी को हमने 8 फरवरी का हमने एहतजाज का ऐलान किया था। कराची से हमारे 450 वर्कर को 3MPO के तहत गिरफ्तार किया, 10 दिन जेल रखा और 10 ठीक पॉइंट टेकन। अब 5 अगस्त के लिए आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं और हुकूमत से क्या किस किस्म का ताबन चाहते हैं, उस पर भी बात करते हैं। ज्ञानचंद साहब, अवां छा रिस्पॉन्ड कंदो? एक पासे अवां सियासी स्पेस श्रिंक थियण जी ॻाल्हि कई ऐं अरबाब साहब भी इहा ज़िक्र कई त सभु बेनिफिशरी आहियूं, पर हाणे सभिनी खे सोचणो पवंदो। अॼु जेके ॻाल्हियूं, अॼु अमीर मक़ाम साहब बि हिकिड़ो बयानु ॾिनो आहे, ख़ासि करे बिलावल भुट्टो साहब